वज़ीर-ए-आज़म ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तलब कर लिया। इजलास आज दोपहर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में होगा। ये ट्वीट किया गया है फवाद चौधरी की जानिब से। फवाद चौधरी की जानिब से ट्वीट किया गया है। उन्होंने तस्दीक की है कि वज़ीर-ए-आज़म ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का इजलास तलब कर लिया है। आज दोपहर वज़ीर-ए-आज़म हाउस में ये इजलास होने जा रहा है। इस इजलास में क्या होने जा रहा है तफसीलात जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे उमर जट हमारे साथ मौजूद हैं। उमर, बताइएगा। जी, कल जो वफाकी काबीना का खसूसी इजलास हुआ था उसके हवाले से हमने ये गुज़श्ता रोज ही खबर दी थी कि उस इजलास में ये फैसला किया गया है कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा और उस कौमी सलामती कमेटी इजलास में वो जो खुफिया मरासला है वो रखा जाएगा तमाम स्टेक होल्डर्स के सामने, और फौज, अस्करी क़यादत और सिविल क़यादत वहां पर मौजूद होगी जिनके सामने उस खत को पेश किया जाएगा। आज फवाद चौधरी वज़ीर इत्तलात उन्होंने इस बात को कंफर्म कर दिया है और उन्होंने ये ट्वीट किया है कि दोपहर में वज़ीर आज़म इमरान खान कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुला रहे हैं। उन्होंने तलब किया है और आज दोपहर को ये इजलास होगा। बुनियादी तौर पर वो जो खुफिया मरासला जिसकी वज़ीर आज़म इमरान खान बात कर रहे हैं और कल सहाफ़ियों को भी उसके मंदरजात बताए गए, खसूसी काबीना इजलास में भी उसको रखा गया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी वो पेश करने की पेशकश की गई। तो अब कल ही ये फैसला कर लिया गया था कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास बुलाया जाएगा और उस इजलास में ये तमाम तर चीजें डिस्कस की जाएंगी और उस खत को रखा जाएगा और उसकी सेंटिटी के हवाले से जो हुकूमत बता रही है वो तमाम तर चीजें डिस्कस होंगी। आज दोपहर को फवाद चौधरी ने ट्वीट किया है कि कौमी सलामती कमेटी का इजलास होगा जिसमें इन तमाम अमूर पर बात होगी और खुफिया मरासले के मंदरजात और उसके जो मकासद हैं उसके हवाले से कौमी सलामती कमेटी में अमूर को डिस्कस किया जाएगा। जी उमर, शुक्रिया आपका। और वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद का ये मामला है जिस पर बहस का आज से आगाज़ होने जा रहा है। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास दोपहर 4 बजे शेड्यूल है। ऐवान में इमरान खान की अददी बरतरी ख़त्म हो चुकी है। हुकूमत के पास 164 वोट बाकी हैं जबकि मुत्तहिदा अपोजिशन के हामियों की तादाद अब 177 हो गई है। वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर बहस का आज से आगाज़ होगा। कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास से दोपहर 4 बजे शेड्यूल है। ऐवान में इमरान खान की अददी बरतरी ख़त्म हो चुकी है। हुकूमत के पास 164 वोट हैं। मुत्तहिदा अपोजिशन के हामियों की तादाद 177 हो गई है। तो कौमी असम्बली का हंगामा खेज इजलास से दोपहर 4 बजे शेड्यूल है जबकि आपको बता चले ऐवान में इमरान खान की अददी बरतरी खत्म हो चुकी है। तहरीक अदम एतमाद से पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग मनफी होगी। मूडीज की जानिब से बताया गया है कि तहरीक से बेयकीनी तरक्की के लिए इस्लाहात पर अमल दरामद का अमल मुतासिर होगा। बैरूनी अदायगियों में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। अदम एतमाद उस वक्त आई जब पाकिस्तान को बढ़ती हुई महंगाई का सामना है। गैर यकीनी की सूरत हाल में पाकिस्तान IMF से कैसे बात करेगा, ये भी सवाल उठाया गया है। मौजूदा हालात में पाकिस्तान के ज़र मुबादला ज़खायर घटना शुरू हो जाएंगे। मोडिस की जानिब से ये तफसीलात शेयर की गई हैं, इसी पर बात करेंगे। हेड ऑफ बिजनेस डेस्क हारिस ज़मीर हमारे साथ मौजूद हैं। जी हारिस, बताइएगा क्या तफसीलात शेयर की गई हैं मोडिस की जानिब से और सियासी सूरत हाल किस तरह मईशत पर असरअंदाज होगी? जी बिल्कुल, सियासी सूरत हाल जो है वो मईशत से असरअंदाज होना शुरू हो गई। इसके साथ साथ ये भी देखने में आ रहा है कि डॉलर मुसलसल जो है इंक्रीज हो रहा है। उसमें मूडीज की रिपोर्ट में भी बताया कि जो IMF से टॉक्स स्टॉल्ड हो गई है, मतलब रुक गई हैं, उसकी अहम वजह यह है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने जो पैकेज दिया उस पर सवालात उठाए उन्होंने कि ये इतने सारे पैसे जो हैं वो कहाँ से अदा किए गए, क्योंकि मुसलसल पेट्रोल प्राइसेस इंटरनेशनली बढ़ गई हैं और हुकूमत जो है 15 रोज यानी कि फोर्टनाइटली बेसिस के हिसाब से तकरीबन 60 to 70 बिलियन रुपीज जो है फोर्टनाइट एज ए सब्सिडी दे रही है ताकि कीमत आए। मूडीज ने दूसरा ये भी कहा है कि हमारी जितनी भी तसलसल है रिफॉर्म्स का वो भी रुक जाएगा। इसके साथ साथ जो है करंट अकाउंट डेफिसिट, जो आपका रेवेन्यू, इंटरनेशनल रेवेन्यूज होते हैं और एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट का, ये सब जो है उसमें भी जो है काफी दुश्वारियां पेश आएंगी। और सबसे बड़ा मसला ये है कि जो नो कॉन्फिडेंट मूव है उससे मईशत पे असरअंदाज होगी। जी हारिस ज़मीर, बहुत शुक्रिया आपका। पंजाब में हुकूमत साजी के मामले पर तहरीक इंसाफ के तीनों नाराज धड़ों ने मुश्तरका फैसले के लिए राब्ते कर लिए। तहरीक इंसाफ के चीना ग्रुप, अलीम खान ग्रुप और तरीन ग्रुप के रहनुमाओं के राब्ते हुए। वज़ीर आला पंजाब के लिए हिमायत पर तीनों धड़ों ने मुख्तलिफ तजावीज़ का जायजा लिया। तमाम ग्रुप्स ने आपस में मज़ीद मुशावरत जारी रखने पर इत्तफाक किया। वज़ीर आला पंजाब के लिए मुश्तरका फैसला करने पर एक दूसरे को कायल करने की कोशिश की जा रही है।
وقار النساء ڈگری کالج برائے خواتین راولپنڈی کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار 3 بجے لاہور میں وقار النساء یونیورسٹی چارٹرڈ پر دستخط کریں گے۔ شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا ہے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا یہ آخری ایونٹ ہوگا۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا راولپنڈی پاکستان کا وہ واحد شہر ہوگا جہاں صرف خواتین کی 4 یونیورسٹیز ہوں گی۔ وقار النساء ڈگری کالج برائے خواتین راولپنڈی کو یونیورسٹی کا درجہ دے دیا گیا۔ شیخ رشید کی جانب سے کہا گیا کہ وزیر اعلیٰ عثمان بزدار 3 بجے لاہور میں وقار النساء یونیورسٹی چارٹر پر دستخط کریں گے۔ بطور وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا یہ آخری ایونٹ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا کہنا ہے کہ عمران خان نے قوم کو عزت سے جینا سکھایا، وزیر اعظم ملک کی بقا کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ عثمان بزدار سے اراکین پنجاب اسمبلی نے ملاقات کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ عمران خان جیسے لیڈر کسی بھی قوم کا فخر ہوتے ہیں، وزیر اعظم کی قیادت میں متحد ہیں، کپتان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں، ہر سازش کو ناکام بنائیں گے۔ پی ٹی آئی عوامی خدمت کے سفر کو جاری رکھے گی۔ پی پی رکن قومی اسمبلی اور ناظم جوکیو کیس میں نامزد جام عبدالکریم پاکستان پہنچ گئے۔ حفاظتی ضمانت کے باعث ایم این اے کو گرفتار نہیں کیا گیا۔ ممبر قومی اسمبلی جام عبدالکریم نجی ایئر لائن سے کراچی پہنچے۔ جام کریم کو امیگریشن کے بعد ایف آئی اے حکام نے ایس ایس پی ملیر کے حوالے کیا۔ رکن قومی اسمبلی عدالت سے حفاظتی ضمانت پر ہیں، اس لیے انہیں گرفتار نہیں کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق جام کریم وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد میں اپنا ووٹ بھی استعمال کریں گے۔ پیپلز پارٹی کے رہنما شری رحمان کا کہنا ہے کہ عمران خان کی مصنوعی اکثریت اب اقلیت میں تبدیل ہو چکی۔ اسپیکر کے پاس عدم اعتماد پر ووٹنگ میں تاخیر کا کوئی آئینی جواز نہیں۔ شری رحمان کا کہنا ہے کہ عمران خان کس غیبی امداد کے انتظار میں ہیں۔ ڈوبتی ہوئی حکومت اب مبینہ خط کو سہارا بنا کر بچانا چاہتی ہے۔ عدم اعتماد پر ووٹنگ ہوئی تو آج سلیکٹڈ حکومت کا آخری دن ہوگا۔ ورکرز کو انتشار پر اکسانے سے بہتر ہے عمران خان استعفیٰ دے دیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں، رخ کرتے ہیں خیبر پختونخوا کا، جہاں پہ بلدیاتی الیکشن کا دوسرا مرحلہ جاری ہے، جس کے لیے پولنگ کا آغاز صبح 8 بجے ہوا اور یہ سلسلہ شام 5 بجے تک جاری رہے گا۔ 18 اضلاع میں سٹی میئر اور تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر انتخابات کا عمل جاری ہے۔ 1500 سے زائد پولنگ اسٹیشن حساس قرار دیے گئے ہیں، جبکہ سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کا یہ دوسرا مرحلہ ہے، پولنگ کا عمل اس وقت جاری ہے۔ 18 اضلاع میں سٹی میئر اور تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر انتخابات جاری ہیں اور 1500 سے زائد پولنگ اسٹیشن حساس قرار دیے گئے ہیں، جبکہ سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن کا دوسرا مرحلہ ہے، پولنگ اس وقت جاری ہے اور 18 اضلاع میں سٹی میئر اور تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر انتخابات اس وقت جاری ہیں۔ جبکہ بات کی جائے سیکیورٹی کی تو سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، جبکہ 1500 سے زائد پولنگ اسٹیشنز کو حساس قرار دیا گیا ہے اور 18 اضلاع میں سٹی میئر اور تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر یہ انتخابات جاری ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی الیکشن کا یہ دوسرا مرحلہ ہے اور پولنگ اس وقت جاری ہے۔ 18 اضلاع میں سٹی میئر اور تحصیل چیئرمین کی 65 نشستوں پر انتخابات ہو رہے ہیں۔ 1500 سے زائد پولنگ اسٹیشنز ایسے ہیں جن کو حساس قرار دیا گیا ہے اور یہاں پہ سیکیورٹی کے بھی کڑے انتظامات کیے گئے ہیں۔ ایبٹ آباد سے آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ صبح سے ہی پولنگ کا جو سلسلہ تھا وہ جاری رہا عام طور پر، لیکن ابھی افسوسناک خبر سامنے آئی ہے۔ تحصیل لوئر تناول ہے جہاں پہ پولنگ اسٹیشن پر 2 گروپوں میں فائرنگ کا ایک واقعہ پیش آیا ہے اور فائرنگ سے ایک شخص جو ہے وہ جاں بحق ہوا ہے اور اس میں 3 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ افسوسناک خبر ہے خیبر پختونخوا سے، ایبٹ آباد میں، ایبٹ آباد کی تحصیل ہے لوئر تناول جہاں پہ پولنگ اسٹیشن باغ درا میں 2 گروپوں میں فائرنگ کا واقعہ پیش آیا ہے اور اس میں ایک شخص جاں بحق اور 3 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جان گے شوکت سلار سے۔ جی شوکت، بتائے گا یہ واقعہ کیسے پیش آیا؟ جی بالکل، تحصیل لوئر تناول کا یہ پولنگ اسٹیشن ہے باغ درا، جس میں انتہائی ناخوشگوار واقعہ پیش آیا ہے۔ 2 گروپوں میں تصادم ووٹ ڈالنے کی وجہ سے ہوا ہے، جس میں 3 شخص جو ہیں وہ شدید زخمی ہیں اور ایک شخص جاں بحق ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ابھی ہمیں اطلاع ملی ہے کہ یونین کونسل میر پور کا علاقہ بانڈا علی خان کا جو پولنگ اسٹیشن ہے، وہاں پر بھی جو ہے غیر متعلقہ اشخاص جو ہے وہ پولنگ اسٹیشن میں گھس گئے ہیں، جہاں پر پولنگ کے عمل میں تعطیل ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ
आपको ये बताता चलूँ कि सुबह 8 बजे से एबटाबाद सिटी के इलाके में जितने भी पोलिंग स्टेशन हैं वहाँ पे इंतहाई पुरअमन तरीके से पोलिंग हो रही है, जबकि रूरल इलाका जो हमारे देही इलाके हैं, पहाड़ी इलाके हैं, वहाँ पर मुख्तलिफ जगहों पे है जो है झगड़े और पोलिंग स्टेशन का जो अमला है वो प्रॉपर तरीके से काम ना करने की वजह से पोलिंग जो है वो मुतासर हो रही है। इसके साथ साथ इस वक्त टोटल 734 पोलिंग स्टेशन है डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद में, और 4 तहसीलों के अंदर जो है सबसे ज़्यादा इंतहाई सेंसिटिव इलाके जो हैं लोअर तनावल, जबकि इसके साथ साथ लोरा भी जो है वहाँ पर भी सेंसिटिव जो है इलाके हैं जहाँ पर डिप्लॉय किया गया है पुलिस को भी, और उसके साथ साथ FC और पाक आर्मी को भी जो है हाई अलर्ट रहने का कहा गया है। एबटाबाद के अंदर इस वक्त जो कांटेदार मुकाबला चल रहा है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ और आज़ाद उम्मीदवार सरदार शेर बहादुर का चल रहा है, जिसमें तीनों कैंडिडेट जो है वो उनकी जो वोटर्स और सपोर्टर्स हैं जो जोक दर जोक यहाँ पर आ रहे हैं और वोट कास्ट कर रहे हैं। लेकिन जो मुख्तलिफ जो देही इलाके हैं वहाँ पर इलेक्शन कमीशन और पुलिस की जानब से जो है नाकस हिकमत अमली की वजह से जो है मुख्तलिफ वाक़यात पेश आ रहे हैं। जी, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। बात करेंगे सलीम अतर से, सवात से हमारे साथ मौजूद है। सलीम, बताइएगा यहाँ क्या मामला देख रहे हैं आप? जी, बल्दियाती इंतखाबात की दूसरी बरहली में सवात की 7 तहसीलों में इसके लिए इंतखाबात हो रहे हैं, जिसमें एक मेयर की नशिस्त है जो कि तहसीली बाजबूजी में है, जबकि दीगर जो 6 तहसीलें हैं वहाँ पर तहसील चेयरमैन के लिए इंतखाबात का सिलसिला जो है जारी है। वोटिंग जो है वो डाले जा रहे हैं। यहाँ पर मैं इस वक्त तहसीली कबल जो कि मुराद सईद वफाक वज़ीर है उसका हल्का है, उसकी पोलिंग स्टेशन निनगोली में मौजूद हो। यहाँ पर मेरे अक़ब में आप देख सकते हैं कि लोगों की एक बड़ी तादाद वोट कास्ट करने के लिए अंदर मौजूद है, जबकि इतनी ही लोग जो है पुलिस स्टेशन से बाहर मौजूद है और वो अपनी बारी का इंतज़ार कर रहे हैं। यहाँ पर एक खुशाइन बात यह है कि जो लोग मकामी लोग जो पुलिस एहलकार या दीगर जो मुख्तलिफ सियासी जमातों से वाबस्ता अफराद है, कारकुन हैं, सपोर्टर्स है, उनसे जब हमारी बातचीत हुई तो उनका कहना था कि यहाँ पर इंतहाई पुरअमन तरीके से जो है पोलिंग का अमल जारी है। हमने भी देखा कि मुख्तलिफ सियासी जमातों की जो कारिंदे हैं, सपोर्टर्स है, वो एक दूसरे के साथ इंतहाई खुश अखलाक़ी से जो है पेश आ रहे हैं और किसी किस्म का ऐसे सूरत हाल देखने में नहीं आ रहा है कि यहाँ पर जो है बदमज़गी हो। पुलिस की एक भारी तादाद जो है यहाँ पर पुलिस स्टेशन के अंदर और बाहर मौजूद है और जो अमन अमान की सूरत हाल है उसको जो है देखा जा रहा है। यहाँ पर अगर हम हसास पुलिस स्टेशन की बात करें तो 55 पुलिस स्टेशन जो है वो हसास है, हसास तरीन यहाँ पर जो है 46 है और 78 जो पुलिस स्टेशन है वो नॉर्मल है। यहाँ पर अभी तक तहसीली कबल या सवात की जितनी भी तहसीलें हैं वहाँ से किसी किस्म की बदमज़गी या जो है अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से कोई जो है ऐसी खबर सामने नहीं आई है कि वहाँ पर जो है या वोटर्स के दरमियान कोई कशीदगी पाई गई हो या जो कैंडिडेट है उनके दरमियान जो है इस तरह की कोई वाक़यात सामने आए हो। बिल्कुल यकीनी पुरम तौर पर यह सिलसिला पोलिंग का जारी है। सलीम अतर आपने अपडेट किया सवात से और शौकत सल्ला आपने अपडेट किया हमें, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। एबटाबाद की तहसील गिलियात में भी पोलिंग का अमल जारी है। तहसील मेयर के लिए 8 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हो रहा है। तफसीलात जानते हैं दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदे मोहम्मद अफाक अब्बासी से। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के इलाका डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद की तहसील लोरा में मौजूद हूँ, जहाँ पर आज बलदियाती इलेक्शन के सिलसिला में सुबह 8 बजे से पोलिंग का अमल जारी है। इस वक्त मैं जिस पोलिंग स्टेशन पर मौजूद हूँ यहाँ पर भी मर्द व ख्वातीन वोटर्स की एक बड़ी तादाद मौजूद है। ये मैं आपको बताता चलूँ कि तहसील लोरा डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद की तहसील है और ये तहसील जो है 6 यूनियन कौंसिल पर मुश्तमिल है, जहाँ पर 82,521 टोटल रजिस्टर्ड वोटर्स हैं। यहाँ पर मैं आपको अगर पोजीशन बताऊं तो यहाँ पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इफ्तिखार अहमद अब्बासी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रजब अली ख़ान और जमात इस्लामी के बशर अब्बासी और जमीयत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान के मौलाना सरमद अब्बासी, पाकिस्तान इस्लामिक रिपब्लिकन पार्टी के राजा आफ्ताब, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के राशिद याकूब और मौलाना इकराम लाक और फ़ारूक शहजाद अब्बासी, ये 8 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला हो रहा है। ये इस वक्त पोलिंग का अमल पुरअमन तरीके से जारी है और ये अमल शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। जी, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास स्पीकर असद कैसर, वज़ीर आला KP महमूद खान,
गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल शरीक, वफाकी वज़रा शेख रशीद, परवेज़ खटक, असद उमर, फवाद चौधरी, शफकत महमूद भी शामिल। इजलास में कौमी असम्बली इजलास के हिकमत अमली पर मुशावरत ज़राए की जानिब से तफसीलात शेयर की गई हैं। मुबैना धमकी आमेज़ ख़त और सुप्रीम कोर्ट में जारी केस पर भी मुशावरत। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत ये इजलास होने जा रहा है सियासी कमेटी का। स्पीकर असद कैसर, वज़ीर आला KP महमूद खान, गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल शरीक, जबकि वफाकी वज़रा भी शामिल। पंजाब के सियासी राबतों में तेजी। चौधरी परवेज़ इलाही के सूबे के अरकान असम्बली से राबते। परवेज़ इलाही तरीन ग्रुप और शीना ग्रुप के रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। पंजाब के मुख्तलिफ वज़रा की कमेटियाँ अरकान असम्बली से राबतों में हैं। पंजाब के सियासी राब्तों में तेज़ी आ गई है। चौधरी परवेज़ इलाही एक बार फिर से मतहारिक हो गए हैं। सूबे के अरकान असम्बली से उनके राब्ते जारी हैं और ऐसे में आज भी अहम मुलाकातें होने जा रही हैं। परवेज़ इलाही तरीन ग्रुप और छीना ग्रुप के रहनुमाओं से आज मुलाकातें करने जा रहे हैं। पंजाब के मुख्तलिफ वज़रा की कमेटियाँ अरकान असम्बली से राब्तों में हैं। अब मामला है ये नए वज़ीर आला पंजाब का, क्योंकि तहरीक इंसाफ बाज़ाब्ता तौर पर परवेज़ इलाही को नामज़द कर चुकी है और पंजाब के सियासी राब्ते ऐसे में जारी हैं। चौधरी परवेज़ इलाही के सूबे के अरकान असम्बली से राब्तों का सिलसिला जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से ट्वीट किया गया है कि NCOC को आज बंद कर दिया जाएगा। कोरोना वबा से कामयाबी से नबर्द आज़मा होने पर NCOC टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से NCOC की काविशों को सराहा भी गया है अपने ट्वीट में। NCOC आज बंद कर दिया जाएगा, ये ट्वीट किया गया वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से। वज़ीर आज़म ने कहा कि कोरोना वबा से कामयाबी से नबर्द आज़मा होने पर NCOC टीम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। राह रास्त आपको ले चलेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी और शाज़िया मरी इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जो स्कैम्स और स्कैंडल्स रोज हमारे सामने आ रहे हैं वो भी इसी हुकूमत का कारनामा है। पंजाब में जो वज़ीर आला नाफिज किए गए हैं, उस वज़ीर आला की करप्शन की दास्तान है और वो किसके इशारों पर करप्शन करते हैं, किसके इशारों पर पोस्टिंग ट्रांसफ़र करते रहे। और आज क्योंकि इतना प्रेशर इन मौसूफ पर आया है वज़ीर आज़म पर, जो डट चुके थे कि मैं इस वज़ीर आला को चेंज नहीं करूँगा, आज कैसे वो चेंज करने पर आ गए, सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने के लिए। इमरान खान को इक़्तिदार की भूख ने इतना मजबूर कर दिया है कि वो कुछ भी करने को तैयार है। आज ये साबित हो गया है कि इमरान खान कुर्सी का भूखा है। इमरान खान को आवाम से गरज नहीं है। इमरान खान को ये गरज नहीं है कि पाकिस्तान की आवाम महंगाई से कुचले जा रहे हैं, लेकिन उसे अपनी कुर्सी बचानी है और वो कहता फिर रहा है कि मैं अपनी कुर्सी बचाने के लिए कुछ भी करूँगा, चाहे मुझे लाखों लोग यहाँ पर किसी भी तरीके से जमा करने हों। ये है वो हवस इक़्तिदार की जो इमरान खान को इस वक्त उसका दिमागी तवाज़ुन वो खो बैठा है इस हवस के पीछे। वो इस कदर आज इक़्तिदार का मारा और भूखा हो गया है कि उससे अब कोई बईद नहीं है वो क्या करे। हमने 27 तारीख को, आप सब जानते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 27 फरवरी को कराची से हमारे पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की क़यादत में एक अवामी मार्च का आगाज़ किया। उस अवामी मार्च के इख्तिताम पर 8 मार्च को पाकिस्तान की नेशनल असम्बली के अंदर आपने देखा कि इसी ढीठ वज़ीर आज़म, इसी नालायक वज़ीर आज़म, इसी नाअहल वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई गई। तो जो हवा चली कराची से, वो हवा इस्लामाबाद में असम्बली में अदम एतमाद के सबमिशन पर जाकर ठहरी। और उसके बाद आपने देखा कि पाकिस्तान की जो पार्लियामेंट है उसके अंदर जो अवामी नुमाइंदे हैं, उन्होंने महसूस किया देखते हुए जो हमारे मुल्क के अंदर वैक्सीनेशन के रेट्स हैं उनको देखते हुए ये फ़ैसला किया गया कि अब
ہم نے اس وبا کے ساتھ زندگی گزارنے کا ایک نارمل طریقہ کار اپنانا ہے، اور یہ جو ایک ایمرجنسی کے اندر ادارہ کھڑا کیا گیا تھا، اب اس کے فیز آؤٹ کرنے کا ٹائم آ گیا ہے، کیونکہ ہمارے اس وقت ویکسینیشن کے جو ریٹس ہیں وہ ایک بہت اچھے لیول تک پہنچ چکے ہیں۔ ابھی بھی جنہوں نے نہیں کرائی ویکسینیشن وہ ضرور کروائیں، اور وبا کا بھی پھیلاؤ بالکل کم ہو گیا ہے۔ تو آج NCOC کا، جیسے میں نے کہا، آخری دن ہے آپریشن کا، میں خصوصی طور پہ آج پوری قوم کا شکریہ بھی ادا کرنا چاہتا ہوں اور مبارکباد بھی دینا چاہتا ہوں۔ شکریہ اس لیے ادا کر رہا ہوں کہ پچھلے 2 سال کے اندر ہمیں جو کامیابی حاصل ہوئی اور دنیا نے جس کی پذیرائی کی، دنیا کے بڑے بڑے اداروں نے پاکستان کو کہا کہ دنیا میں چند ممالک جن سے سیکھا جا سکتا ہے اور جنہوں نے بہترین طریقے سے کووڈ کا مقابلہ کیا، اس میں پاکستان شامل ہے۔ دنیا کی بڑی بڑی پرسنالٹیز، بڑے بڑے ناموں نے پاکستان کی تعریف کی۔ تو یہ سب اس لیے ممکن ہو سکا کہ یہ کام کرنے کے لیے ہم نے جو طریقہ کار اپنایا پہلے دن سے، وہ صرف تمام حکومتی اداروں کے میل جول کے صرف نہیں، بلکہ پوری قوم نے، من حیث القوم ہم نے اس کا مقابلہ کیا۔ وہ انگریزی میں کہتے ہیں آل آف گورنمنٹ اپروچ اینڈ آل آف نیشن اپروچ، تو یہاں پہ صرف آل آف گورنمنٹ اپروچ نہیں تھی، آل آف نیشن اپروچ تھی۔ اور اس کے اندر جتنے بھی معاشرے کے طبقے ہیں انہوں نے اہم کردار ادا کیا۔ ہماری حکومت کے جتنے ادارے ہیں، وفاقی حکومت کے سویلین ادارے، تقریباً تمام منسٹریاں اس کے اندر انوالو ہوئیں، زیادہ تر کم سے کم منسٹریز اس کے اندر انوالو ہوئیں، اور صوبائی تمام حکومتیں انوالو ہوئیں۔ اور یہ بھی دیکھا گیا کہ کتنے بڑا چیلنج جب آیا تو وفاق اور صوبوں نے مل کر بڑے احسن طریقے سے ساتھ ایک دوسرے کی مدد کر کے کام کیا۔ جو یہاں سے فیصلے ہوتے تھے وہ مشاورت کے ساتھ لیے گئے اور اس کے بعد تمام صوبوں کے اندر ان کا اطلاق کیا گیا۔ میں خاص طور پہ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان فوج کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔ یہ NCOC کی جو ہماری ٹیم تھی جو دن رات آپریشن یہاں پہ چلتا تھا، وہ تو ایئر ڈیفنس کمانڈ کے جو ٹیم ہے جس کے سربراہ پہلے لیفٹنٹ جنرل حمود ہوتے تھے، بہت بڑا کردار ہے انہوں نے اس سارے کام کے اندر ادا کیا۔ پھر ان کے ریٹائر ہونے کے بعد لیفٹنٹ جنرل ظفر اقبال جو ہیں انہوں نے وہ لیڈرشپ لی اور اسی احسن طریقے سے کام کو آگے چلایا۔ میں خاص طور پہ نام لینا چاہتا ہوں DG ہمارے جو آپریشنز تھے، جو میجر جنرل آصف گرایا، میں پہلے بھی بول چکا ہوں وہ قومی ہیرو ہیں جس طریقے سے انہوں نے کام کیا، اور پوری یہاں پہ ہماری ٹیم جو تھی NCOC کی، لیکن اس کے علاوہ سارے پاکستان میں پھیلے ہوئے جو کورز ہیں انہوں نے بھی کام کیا۔ اسی طریقے سے صوبائی اگر میں اس میں چلا جاؤں تو ہمارے چیف سیکرٹریز، ہمارے ہیلتھ سیکرٹریز، ہمارے جو انتظامیہ کا پورا ڈھانچہ گراؤنڈ تک تھا، DCs نے بہت ہی اہم کردار ادا کیا اس کے اندر۔ ہمارے جو صحت کا عملہ ہے اس نے بہت ہی کلیدی کردار ادا کیا، اور ظاہر ہے سب سے زیادہ اہم رول جو ہے وہ تو ہمارے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کا رہا، جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر بھی اس وبا سے لوگوں کو چھٹکارا دلوانے کے اندر پوری محنت کی۔ بہت سارے ان میں سے اللہ تعالیٰ کو پیارے ہو گئے، اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے۔ لیکن یہ جیسے میں نے کہا کہ یہ پورے پاکستان کی اگر آپ دیکھیں تو تمام حکومتی اداروں کو تو میں نے ذکر کیا، میڈیا کا بہت ہی مثبت کردار رہا پورے پچھلے 2 سال کے اندر۔ عدلیہ نے جو فیصلے کیے وہ بہت بڑی بنیاد بنی کہ ہم وہ فیصلے کر سکے اور ان کو امپلیمنٹ کروا سکے۔ آپ نے دیکھا کہ مغرب کے اندر بڑے بڑے ملکوں، ڈیولپڈ ملکوں کے اندر آپ نے انتشار دیکھا کووڈ کے اوپر، پاکستان کے اندر نہیں نظر آیا، اور اس کی ایک وجہ یہ بنی کہ عدلیہ نے جو فیصلے کیے، لیکن ظاہر ہے اس کا سب سے بڑا سہرا جو ہے وہ پاکستان کے عوام کو جاتا ہے، جنہوں نے یہ بات کو سمجھا کہ یہ سب کا ہمارا سانجھا مسئلہ ہے، یہ سب کا ہمارا مشترکہ مسئلہ ہے، اس لیے ایک دوسرے کی مدد کرنی ہے۔ اور جو یہاں سے NCOC سے پالیسیز بن کر جاتی تھیں اس پہ ایک بہت حد تک عمل درآمد کیا۔ عوام نے اپنی کاروبار جو چلاتے ہیں انہوں نے اپنے کاروبار بند کیے، بزنس کا نقصان کیا، لیکن انہوں نے پھر بھی جو بڑا ایک لارجر گڈ جس کو کہتے ہیں یعنی قومی جو فائدہ تھا اس کو دیکھتے ہوئے اس کے اوپر بھی کوئی ہمیں پاکستان میں ویسا انتشار نظر نہیں آیا جیسے ہمیں بڑے بڑے ممالک کے اندر نظر آیا۔ یہاں پر یہ تمام لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے بعد میں خصوصی طور پہ ایک شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ایک شخص کا جس کے بغیر یہ سب ممکن ہی نہیں تھا، اور وہ ڈاکٹر فیصل سلطان ہے جو میرے ساتھ بیٹھے ہوئے، ان کی ٹیم یہاں پہ ہیں، سیکرٹری ہیلتھ عامر خواجہ، باقی NIH کی ٹیم، جنرل عامر اکرام، NDMA کا بہت بڑا کردار رہا۔ یہاں پہ شروع کے اندر
اندر جو ہسپتالوں کے اندر پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ پہنچانا تھا، اس کے بعد آکسیجن بیڈز کی فراہمی ایمرجنسی بیسس کے اوپر، اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ جیسے کہتے ہیں آخر میں جو ویکسین جو منگوائی گئی پاکستان کے اندر جو خریدی گئی ان کو لانے کی ذمہ داری بھی این ڈی ایم اے کے تحت تھی. تو یہ جیسے میں نے کہا، میں ابھی بھی جو ہے اتنے لوگوں کا نام لینے کے بعد، اتنے اداروں کا نام لینے کے بعد آئی ایم شیور کوئی نہ کوئی میں بھول گیا ہوں گا. ہاں، ایک بہت اہم طبقہ مجھے اور خیال آیا، وہ ہیں پاکستان کے علماء. بہت زیادہ مثبت کردار رہا، اور جو آپ کو معاشرے کے اندر انتشار نہیں نظر آیا، اس کی میرے خیال میں ایک بہت بڑی جو ذمہ داری جو ہے یا اس کا جو سہرا جو ہے وہ ہمارے علماء تک بھی جاتا ہے. ہمارے عدلیہ کے فیصلے، ہمارے میڈیا کا کردار، ہمارے علماء کا کردار جو ہے، اس نے ایک معاشرے کے اندر سب لوگ اس بات کو سمجھ گئے کہ یہ جو بھی ہو رہا ہے، جو مشکلات بھی ہمیں دیکھنی پڑ رہی ہیں، یہ قومی بہتری کے لیے ہے، اس سے ملک کا فائدہ ہے، معاشرے کا فائدہ ہے. تو میں اپنے ذاتی طور پہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ پچھلے 2 سال جو چیئرمین این سی او سی کے طور پر میں نے اپنے کام کیا اور بہت محنت کی، ہم سب نے، تمام لوگوں کا جن کا میں نے ذکر کیا، بے تحاشا محنت کی. اس سے بڑا اعزاز میرے پاس زندگی میں نہیں ہے کہ قوم ایک چیلنج اتنے بڑے آفت کو فیس کر رہی ہو اور اس کے اندر ایک اپنا حصہ ڈالنے کا جو موقع ملا. میں ذاتی طور پہ کبھی اس کو نہیں بھولوں گا کہ یہ میرا کتنا بڑا میرے لیے احساس تھا. اور یہ تمام ٹیم جن کا میں ذکر کیا، صوبائی، ملٹری، سویلین، یہ تمام ادارے، ان کا میں ذاتی طور پر بھی شکر گزار ہوں کہ وہ جو ایک انتہائی مشکل کام تھا، ان سب کی مدد سے اس کے اندر آسانی پیدا ہوئی. اور آخر میں ختم کرتے ہوئے، میں اس ساری کامیابی کا جو اگر ایک آدمی جس کو سب سے زیادہ کریڈٹ جاتا ہے، میں اس کا نام ضرور لینا چاہوں گا، اور وہ ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان. جو پہلے دن انہوں نے فیصلہ کیا کہ میں نے اپنے لوگوں کو اس مرض کے خطرے سے بھی بچانا ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں نے اپنے غریب، دہاڑی دار، کمزور طبقے کو بھوک اور افلاس سے بھی بچانا ہے. وہ بنیاد بنی ہماری تمام اسٹریٹجی کی، اور وہ اسٹریٹجی جیسے میں نے کہا جس کو دنیا نے سراہا. تو یہ تمام چیز کا اگر اوور آل اگر ایک آدمی کو سہرا جاتا ہے تو وہ وزیر اعظم عمران خان ہے. اور جس طریقے سے انہوں نے مجھے سپورٹ پرووائڈ کی، جس طریقے سے میرے پاس کھلا ہاتھ تھا فیصلہ کرنے کا، اور ہر فیصلے کو انہوں نے بیک کیا، تو میں ان کا بھی خاص طور پہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. بہت بہت شکریہ. کورونا میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے وفاقی وزیر اسد عمر. انہوں نے اعلان کیا کہ این سی او سی کو آج ختم کرنے کا وقت آ گیا ہے، اور این سی او سی کے آپریشنز کا آج آخری دن ہے. اس موقع پر انہوں نے کہا کہ تمام وہ افراد جنہوں نے اس میں کردار ادا کیا، ان کا شکر ادا کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں پوری قوم کا بھی شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا. ہم نے جو فیصلے کیے امپلیمنٹ کرایا عوام پر، اور عوام نے ان پر عمل درآمد بھی کیا. انہوں نے کہا کہ پوری قوم نے مل کر کورونا کا مقابلہ کیا ہے، اور این سی او سی کی سربراہی میرے لیے اعزاز تھی.